अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस्लामाबाद टाइम जे प्रोग्राम में आवां तव्हांजो मिज़मान मुदस्सिर हुसैन। नाज़रीन, इस्लामाबाद टाइम जे प्रोग्राम में अॼु ॻाल्हि कंदासीं डिजिटल आदमशुमारी जे हवाले सां। डिजिटल आदमशुमारी इन खां पहिरीं तारीख़ में नाहे थी। पाकिस्तान में पहिरियों भेरो इहो मुमकिन थियो आहे त डिजिटल आदमशुमारी थी रही आहे। इन डिजिटल आदमशुमारी ते सियासी पार्टियुनि जा कहिड़ा इख़्तिलाफ़ आहिनि या न आहिनि, ऐं हिन सां गॾोगॾु इहा डिजिटल आदमशुमारी हतमी तौर ते मुतफ़िक़ा तौर ते कीअं मुमकिन थींदी, जंहिं ते तमामु सियासी पार्टियुनि जो इतफ़ाक़ हूंदो। इन जी टेक्निकल पॉइंट्स ते बि कुझु ॻाल्हि ॿोल कंदासीं, ऐं कुझु अदारा शुमारियात जो हिकु वॾो किरदारु आहे महांगाई जे हवाले सां, जेको स्टैंडर्ड ॾींदा आहिनि, चार्टर ॾींदा आहिनि, उन जे हवाले सां त उहो महांगाई जो चार्ट फ्राम जेको थींदो आहे हर हफ़्ते, उहो कीअं थींदो आहे, कुझु आख़िरी हिसे में कुझु इन मामले ते बि ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। अॼु असां सां गॾु अदारा शुमारियात जा चीफ आहिनि डॉक्टर नईम ज़फ़र साहिब सां गॾु मौजूदु हूंदा, उन सां ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। इन सॼे मामलनि ते तफ़सीली तौर ते ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। जेके सवाल हूंदा, आवाम जा कुझु सवाल आहिनि, उन बाबति उन्हनि खां बि ॼाण वठंदासीं। बहुत बहुत शुक्रिया सर, आपने अपना कीमती वक्त दिया मेहरान टीवी को। सबसे पहले, क्योंकि मैंने जैसे इंट्रो में कहा, ये डिजिटल आदमशुमारी है और पाकिस्तान में पहली दफ़ा हो रही है, लेकिन जो चीज़ पहली दफ़ा हो रही है यकीनी तौर पे उस पर कुछ इख्तलाफात भी होते हैं और मसाइल भी होते हैं, और सियासी पार्टियों के इख्तलाफात तो बड़े देरीना होते हैं। तो इस मामले पे पहले तो ये थोड़ा सा क्लियर कर दीजिए, डिजिटल आदमशुमारी पे तमाम सियासी पार्टियों का इत्तेफाक है? पहले तो मैं बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ मेहरान टीवी का। मेरी ख्वाहिश थी कि सिंधी में जवाब देता, जैसी भी मुझे आती है, लेकिन चूँकि सारे पाकिस्तान के लोग सुनेंगे आपके चैनल को, इसकी रीच सारे सूबों में, तो मैं इसका उर्दू में जवाब दूंगा। देखें, सियासी पार्टियों का इस पर कितना एतमाद है, इसको बताने के लिए मैं थोड़ा सा बैकग्राउंड बता दूँ। जी जी। कि जो 2017 के इंतखाबात हुए थे, उसमें इलेक्शन आपके बिल्कुल सामने आ गया था। 2018 का इलेक्शन और 17 के सेंसस में कोई ज़्यादा गैप नहीं था। जी हाँ। तो उस वक्त रिज़ल्ट प्रोविजनल थे, और उसमें सेंसस के रिज़ल्ट्स की पड़ताल करनी होती है, उसमें वक्त लगता है, और सियासी जो पॉलिटिकल स्टेक होल्डर्स हैं उनका एक जगह मुत्तफिक होना ज़रूरी होता है। सही। तो इतना वक्त नहीं था, तो 24वीं आईनी तरमीम की, और उसमें इजाज़त दी गई कि जनाब आप ये जो अबूरी प्रोविजनल रिजल्ट्स हैं, इनको यूज़ करके आप हदबंदियों में जाएं, क्योंकि जो कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा है 51(5) आर्टिकल 51 और सब आर्टिकल 5 में लिखा है कि इलेक्शन कमीशन जो लेटेस्ट आपके सेंसर रिजल्ट हैं उसको इस्तेमाल करेगा हदबंदियों के लिए। अब उस वक्त तक वो लेटेस्ट नहीं थे, ऑफिशियल नहीं थे, अबूरी थे, तो इसलिए आपने वो आईनी तरमीम की। अच्छा, साथ में ये भी हुआ कि ये इस दफ़ा के लिए कर रहे हैं। आईनी तरमीम हुई तो इत्तफाक है सियासी पार्टियों का? हाँ, इत्तफाक है। तो मैं इसीलिए कर रहा हूँ कि वो असेंबली से हुआ, सीसीआई में आया, तो सबका इत्तफाक था, सारे जितने भी इलेक्टेड लोग हैं हमारे, तो इसीलिए वो बज़ाहिर किसी ने इख्तलाफ नहीं किया, कोई स्टेटमेंट के जरिए आपकी नॉलेज में आई हो? उनको उसमें उनको थे इतराज़ात, सिंध के खास तौर पे इतराज़ात थे, वो उसके बाद हल करने की कोशिश की, लेकिन बात यह है कि अबूरी पे आप इलेक्शन में चले गए। अच्छा, साथ में उन्होंने कहा देखें ये आपको हम एक दफा की इजाजत दे रहे हैं, हर दफा नहीं होगा, तो आप जो अगला इलेक्शन कराएंगे उसके लिए नए इलेक्शन करें। अबूरी पे 3 सीटें बड़ी थी जो हल्का बंदियां हुई थी, वो अबूरी लिस्टों में 2017 पे भी थी। अच्छा अच्छा। उसके बाद फिर उसके बाद वो रिजल्ट्स ऑफिशियल भी डिक्लेयर कर दिए गए थे, तो वो हो गया, वो एक तरह से वो चैप्टर क्लोज हो गया, सेटल हो गया। अच्छा, फिर यह कहा जाए अगला आप जो सेंसस कराएंगे ना 10 साल बाद नहीं होगा, आपको ASAP कराना होगा। अच्छा। अब सेंसस इतनी बड़ी एक्सरसाइज है और ये डिजिटल हो रही है, तो उसमें ASAP हफ्तों और दिनों में नहीं हो सकता, उसमें कुछ साल चाहिए होते हैं। आपको पूरा निज़ाम बदल रहे हैं, उसमें आपको बेहिसाब प्रोक्योरमेंट करनी है, बहुत सारी ट्रेनिंग देनी है, सूबाई इंतज़ामिया से आपने कोऑर्डिनेशन करनी है, आपने कोई 1.25 लाख लोगों को ब्लॉक्स में भेजना है, उनको ट्रेन करना है, फैसिलिटेट करना है, रिसोर्स करना है, आपके जो सिक्योर्ड इन्वायरमेंट देने के लिए आपके जो मुसल्लह अफवाज हैं, पुलिस की एडमिनिस्ट्रेशन, सिविल एडमिनिस्ट्रेशन, उससे आपने कोऑर्डिनेशन का मैकेनिज्म बनाना है, और फिर आप सोचेंगे कि निज़ाम बन गया तो अब हम सेंसस की तरफ जा सकते हैं। तो वो पूरा निज़ाम बनाने में तकरीबन 2 साल लगे। तो अल्लाह का शुक्र है अब हम उस स्टेज पे हैं। अब फिर मैं ये बताऊं कि वो तो चलें 2017 का सेंसस था और एक प्रोविजनल पे आपको जाने की इजाज़त मिली, वो तो सेटल चीज़ हो गई, बाद में रिजल्ट ऑफिशियल भी हो गए। अब जब ये नए आदमशुमारी पे हम जा रहे हैं तो ये डिजिटल है, और इसमें जब CCI ने 13 जनवरी 2022 को हमें इजाज़त दी, हम एक पूरा वर्क प्लान लेके गए कि जनाब, और उसमें माइलस्टोन्स लेके गए, पूरी टाइमलाइन, अपनी जो रिसोर्सेज की नीड्स लेके गए, स्टेक होल्डर्स कौन से होंगे, उसका जो ओवरसाइट का मैकेनिज्म है, सेंसस मॉनिटरिंग कमेटी जिसको मिनिस्टर प्लानिंग देखते हैं, डिप्टी चेयरमैन प्लानिंग कमीशन, उसमें सूबे की चीफ सेक्रेटरी, उनकी इंतजामिया हैं, तो ये चीज़ें हमने उनको इंतजामी चीज़ें सारी अप्रूव करवाई उनसे। उसमें उन्होंने 12 सिफारिशात थी, उसमें एक बड़ी सिफारिश ये थी कि देखिए पिछली दफ़ा ट्रस्ट डेफिसिट था,
تو اس دفعہ نہیں ہونا چاہیے. ہم نے کہا بالکل جناب ایسا ہی کریں گے, اور ہم نے سی سی آئی کے حکم کی تعمیل کی. اس میں آپ کو بتاؤں کہ ہم 4 دفعہ ہر سی سی آئی اس گورنمنٹ کی یا پچھلی گورنمنٹ کی, پی ٹی آئی کی پی ٹی آئی, انہوں نے جو 12 سفارشات تھی نا, اس میں کہ ڈیجور طریقے سے کرو گے, لیٹسٹ ٹیکنالوجی استعمال کرو گے. ڈیجیٹل سینسس کی شروعات پی ٹی آئی گورنمنٹ سے شروع ہو گئی تھی. شروعات تو اس سے 10 سال سے پہلے کرنے کی تو نون میں شروع ہو گئی تھی. تو اس میں ساری سیاسی جماعتیں ہے, تو مطلب ایک خلاف ابھی بنتا نہیں ہے, چاہے وہ پی ٹی آئی ہو, پی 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 ہو یا پی ایم ایل این ہو, ہر دور کی پارٹیسپیشن. ہاں, کیونکہ دیکھا نا معاملہ 17 میں ترمیم ہوئی, 18 کے انتخابات ہوئے, اس میں تھا کہ جلدی کرو, پھر انہوں نے کہا کہ یہ دیر ہو رہی ہے اس مسئلے کا حل ہونے, تو آگے اگلی حکومت کو پاس آن کیا. پھر وہ علی زیدی صاحب تھے میری ٹائم کے جو منسٹر تھے, ان کی سرکردگی میں کمیٹی بنی, اس میں ایکسپرٹس بیٹھے, صوبوں سے لوگ آئے, انہوں نے کہا کہ ہاں جناب غلطیاں تھیں, اس کا تدارک کرو. انہوں نے براڈ گائیڈ لائن دی. پھر ڈپٹی چیئرمین پلاننگ کمیشن کے تحت جو پی ٹی آئی کی پچھلی گورنمنٹ تھی, انہوں نے سینسس ایڈوائزری کمیٹی بنائی, ڈپٹی چیئرمین پلاننگ کمیشن نے ہیڈ کی. انہوں نے کوئی 8-10 مہینے ڈیلیبریٹ کر کے, صوبوں کے لوگ تھے اس میں, ڈیموگرافرز تھے, کوئی 12 سفارشات کی. وہ 12 سفارشات سی سی آئی نے, جو اگین ایک فورم ہے, اس نے 13 جنوری 22 کو اپروو کیا. اب ہم اس کو لے کے آگے چل رہے ہیں, تو ہم جو ابھی تک کیا ہے ہم نے اس کی تعمیل کی ہے. صحیح. اچھا ظفر صاحب, ایک چیز یہ بھی معلوم کرنا چاہوں گا کہ آپ کے خیال میں اس پورے ڈیجیٹل سینسس کو حتمی طور پہ کتنا ٹائم لگے گا؟ دیکھیں فیلڈ ورک میں 1 مہینہ لگے گا. مارچ سے شروع ہوا ہے, 1 اپریل کو فیلڈ ورک ہم پورا کر لیں گے, جس میں لسٹنگ کریں گے ہم سارے ہاؤس ہولڈ اسٹرکچر. حتمی لسٹنگ کب ممکن ہے؟ دیکھیں وہ آپ کی طرف سے, وہ تو چلو انشاءاللہ 30 اپریل ہے. 30 اپریل کو دیکھیں ہم الیکشن کمیشن سے ریزلٹ شیئر کرنا, یہ ہمیں ڈائریکشن ہے. مطلب 30 اپریل 2023 کی اجازت سے میں ایک چیز لنک کرنا چاہتا ہوں کہ جو اس وقت سیاسی رومنس چل رہے ہیں یا ایک فضا قائم ہے جس میں کہا جاتا ہے کہ جو صوبائی اسمبلیوں کے انتخابات ہیں وہ 10 اپریل یا 18 اپریل کو ممکن ہے, یا تو پھر وہ آپ کی یہ ڈیجیٹل سینسس کے اندر شامل نہیں ہوگا, وہ پرانے ڈیجیٹل سینسس پرانے سینسس کے تحت ہوں گے, مطلب آپ کے سینسس کے تحت نہیں ہو سکیں گے. دیکھیں اس میں آپ کانسٹیٹیوشن کو دیکھیں, میں آئینی ایکسپرٹ نہیں ہوں, میں صرف کوٹ کر رہا ہوں کہ جو آرٹیکل 51(5) میں یہ لکھا ہے, میرا خیال ہے کہ الیکشن کمیشن حد بندیاں لیٹسٹ سینسس پہ کرے گا. تو اس وقت تک تو لیٹسٹ سینس جو 30 اپریل کو ہم ریزلٹ دے پائیں گے, اس سے پہلے جو بھی چیز ہوگی وہ تو لیٹسٹ 2017 ہوگی. اچھا, مطلب اس سے پہلے تک وہ ممکن نہیں, مطلب کہ 30 اپریل سے پہلے ممکن ہی نہیں ہے. ہاں 30 اپریل کو ہم اسی لحاظ سے ہم کام کر رہے ہیں, کیونکہ ظاہر ہے ایک دن میں نہیں پہنچتا آدمی. آپ پلان کرتے ہو فیلڈ ورک, اس کے بعد کا ٹائم پیریڈ کتنا ہوتا ہے؟ ایک تو آپ کے اینڈ پہ کام ختم ہوا, اس کے بعد اپروول اور فردر پروسیجر میں اندازہ اس میں نہیں, 30 اپریل تک تو انشاءاللہ یہ منظور ہو جائیں گے. اچھا, منظوری کے مراحل ہوتے ہیں اس میں منظوری بھی ہے, سی سی آئی کے آگے رکھیں گے, گورنمنٹ اس کو منظور ڈیپینڈ کرتا ہے, وہ اس میں ڈیلے بھی ہوتا ہے, اس میں ڈیلیبریٹ کریں گے. امید تو یہی ہے, کیونکہ اس دفعہ ان کا بھروسہ اللہ کا شکر ہے ابھی تک تو مجھے لگتا ہے شامل حال ہے. تھوڑا سا کہتے ہوئے میں جھجکتا ہوں, اپنی سی پوری کوشش کی ہے, لیکن ظاہر ہے پولیٹیکل اسٹیک ہولڈرز ہیں وہ پابند. ایک چیز تو کلیئر ہے کہ اپریل کے مڈ یا اینڈ تک انتخابات اگر ہوئے تو آپ کے ڈیجیٹل سینسس کے تحت نہیں ہوں گے, ظاہری بات ہے. ہاں, کیونکہ اس وقت تک ہمارا نتیجہ وہ آفیشیل نہیں ہوگا, کیونکہ 1 اپریل کو تو ہم فیلڈ ورک کریں گے. اس کے بعد ہمیں کچھ تھوڑا وقت تو لازمی چاہیے. ٹھیک ہے, ڈیجیٹل ہے اور زندگی آسان ہو جاتی ہے. جب آپ کا پیپر پینسل کا تو اس میں تو سال سے زیادہ لگتا تھا نتیجہ آنے میں, اس دفعہ بہت جلدی ہوگا. لیکن بہت جلدی کر کے ہم کوئی ایسی صورتحال تو نہیں کریں گے نا کہ کسی صوبے کا اعتماد نہ ہو, اس کے نمبر اس کے خیال سے بہت زیادہ کم یا کم آ رہا ہوں, اس کی شکایت کو بھی نہ سنیں. تو ان چیزوں کا تدارک کر کے ان کو بھروسہ دے کے پھر ہم لے کے جائیں گے, تاکہ وہ نمبر, اتنا پیسہ لگا ہے, 2 سال کی محنت لگی ہے, 1.25 لاکھ لوگ صوبائی انتظامیہ کے ہیں انیومریٹر, 2.25 لاکھ آرم فورسز پولیس ہیں. ہمارا جو 2000 سے زیادہ کا عملہ ہے وہ 1.5-2 سال سے کچھ بھی نہیں کر رہا, وہ صرف پرائسز کا فنکشن جو لازمی ہو کر رہے ہیں, باقی ساری چیز اس پر ہے. آپ لوگ بھی سٹیک ہولڈر ہیں الیکشن سے متعلق, تو آپ لوگوں کو کبھی ان تمام متعلقہ ہیئرنگز وغیرہ میں بلایا گیا کہ آپ لوگوں کی تیاری کتنی ہے؟ ابھی تک دیکھیں ہمیں نہیں بلایا گیا ہے. ہمیں بلایا جائے گا تو ہم کو اپنی ٹائم لائن بتا دیں گے, اور ہم یہ بتا دیں گے کہ ہمارا ریلیٹیو فورم جو ہے وہ سی سی آئی ہے, اس کے تحت ہم یہ کر رہے ہیں, اور ان تاریخوں پہ ہم انشاءاللہ رزلٹ دے دیں گے. کیونکہ اس میں پھر ہمارا رول بنتا نہیں, الیکشن کمیشن کا کام ہے وہ. نہیں سر, بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد پھر بات چیت کے سلسلے کو کنٹینیو کریں گے. نہیں بریک تھا وٹھوں بریک ہم وہ گال بول جس سلسلے کے جاری رکھنا سے